Assalamualaikum dear students, as all of you know that our topic is chapter 9 of history class 8th, chapter 9 women caste and social reform, and today's lecture is caste and social reform. Today's lecture is law against child marriage. तो जैसे कि हमने पढ़ा था कि बहुत सारे रिफॉर्मर्स आए जिन्होंने इंडियन सोसाइटी को रिफॉर्म किया. राजा राम मोहन राय, श्री पंटोले, बहुत सारे रिफॉर्मर्स आए. अब हमें आज पढ़ना है कि चाइल्ड मैरिज के लिए जितने भी लॉज आए इनके लिए हम बात करेंगे. जितने भी चाइल्ड मैरिज के लॉज हैं उनके लिए हम बात करेंगे आज. हमने इससे पहले पढ़ा था कि वुमेन की अपलिफ्टमेंट के लिए बहुत से लॉज पास किए गए, जैसे सती को ख़त्म किया गया था, सती प्रथा को ख़त्म किया गया था. और ये भी पढ़ा जिन लड़कियों को स्कूल नहीं भेजते थे उनके लिए भी एजुकेशन एक्ट पास किया गया. तो इसी तरह से एक एक्ट पास किया गया है, चाइल्ड मैरिज एक्ट. चाइल्ड मैरिज के लिए 1929 में एक्ट पास किया गया. वो ये था इसलिए कि 18 और कि जो लड़का है वो 18 साल और लड़की 16 से पहले जो इसकी शादी नहीं हो सकती है. लेकिन जब जब एक्ट पास किया गया तब ये एज थी, लेकिन बाद में इस एज को इंक्रीज़ किया गया. फिर लड़के की एज 21 होनी चाहिए और लड़की की 18. पहले क्या थी, पहले लड़का जो था उसकी 18 से कम नहीं होनी चाहिए, और जब लड़की थी उसे 16 से पहले उसकी शादी नहीं. फिर उसकी में चेंज हो गई, फिर लड़के की 21 और लड़की की 18 साल होनी चाहिए, 18 से कम नहीं. तो अब हम पढ़ेंगे आगे कास्ट एंड सोशल रिफॉर्म. अब कास्ट के ऊपर क्या हुआ, कास्ट के ऊपर क्या हुआ, कास्ट को रोकने के लिए कौन से ऐसे रिफॉर्मर्स आए जिन्होंने सोसाइटी को चेंज करने की कोशिश की. तो Raja Ram Mohan Roy translated an old Buddhist text that was critical of caste. The Pratna Samaj adhered to the tradition of Bhakti that believed in spiritual equality of all castes in Bombay. तो कुछ सोशल रिफॉर्मर्स आए जिन्होंने कास्ट इनइक्वालिटी को क्रिटिसाइज़ किया. कैसे किया, अपर कास्ट और लोअर कास्ट जो होता था, लोअर कास्ट से कुछ कास्ट को लोअर कास्ट जो थे ये जो अपर कास्ट वाले इनको अनटेजेबल कहा जाता था. अपर कास्ट इनके साथ ना खाना खाते थे, ना टच करते थे, ना उनके साथ टेंपल जाते थे, ना उनको वेल्स में से पानी निकालने देते थे. बहुत इनइक्वालिटी थी. अब राजा राम मोहन राय की बात करते हैं. राजा राम मोहन राय जो है इसकी बात करते हैं. उन्होंने जो थे ये इसको क्या कहा था, इसको कहा जाता था फादर ऑफ इंडिया रेनेसां कहा जाता था, क्योंकि राजा राम मोहन राय इसने रिफॉर्मर में चेंजिंग सोसाइटी को चेंज करने से बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा किया. जैसे इसने सती प्रथा जो है इसमें भी इसने बहुत इम्पॉर्टेंट रोल किया. जो इंडियन गर्ल्स एजुकेशन थी उसमें भी बहुत इसने इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया. तो इसीलिए राजा राम मोहन राय को फादर ऑफ इंडिया रेनेसां कहा जाता है, क्योंकि इसने बहुत सारे काम किए. तो जो राजा राम मोहन राय उन्होंने ओल्ड बुद्धिस्ट टेक्स्ट को ट्रांसलेट किया था. ये टेक्स्ट में कास्ट को क्रिटिसाइज किया गया था कि कास्ट में लोगों को क्यों बांटा हुआ है. नेक्स्ट है एक प्रार्थना समाज एडहर टू द ट्रेडिशन ऑफ भक्ति. दूसरा था अध्ययन समाज भक्ति को अपनाए कि सब लोग इक्वल है. भक्ति में सब लोग इक्वल है, कास्ट कुछ नहीं है, भक्ति के अंदर सब इक्वल है. और फिर बम्बई में परमहंस मंडली को फाउंड किया 1840 में. उन्होंने भी बहुत कोशिश की कि कास्ट सिस्टम को ख़त्म किया जाए. जो भी रिफॉर्मर्स थे या मेंबर्स थे वो अपर कास्ट के थे, लोअर कास्ट से भी होते थे, मगर ज़्यादातर अपर कास्ट से होते थे. ये मीटिंग्स करते थे लोअर कास्ट के साथ, खाना भी खाते थे और टच भी करते थे, एक साथ टेंपल भी जाते थे. जो अपर कास्ट जो मेंबर्स थे अपर कास्ट के भी थे, लोअर कास्ट के भी थे, मगर ज़्यादातर अपर कास्ट के थे. तो ये उन्होंने ख़त्म किया. जो ये अपर कास्ट के मेंबर्स थे या रिफॉर्मर्स थे वो उनके साथ खाना भी खाते थे, सब कुछ टेंपल भी जाते थे. फिर इसके बाद क्या हुआ, क्रिश्चियन मिशनरीज बिगेन सेटिंग अप स्कूल्स फॉर ट्राइबल ग्रुप्स एंड ऑल कास्ट्स. जो क्रिश्चियन मिशनरीज आई ने कुछ स्कूल सेटअप किए ट्राइबल ग्रुप के लिए और लोअर कास्ट के लिए, और इन बच्चों को बहुत सारे रिसोर्सेज दे दिए गए ताकि ये अपने आसपास की सोसाइटी को चेंज कर सकें, चाहे जो इनकी अपने आसपास की सोसाइटी है उसको चेंज कर सकें. एट द सेम टाइम द पुअर बिगेन लिविंग देयर विलेजेस टू लुक फॉर जॉब्स दैट वर ओपनिंग अप इन द सिटीज. देयर वाज वर्क इन द फैक्ट्रीज दैट वर कमिंग अप एंड जॉब्स इन म्यूनिसिपैलिटीज. तो जब लोअर कास्ट को परेशान किया जा रहा था तो वो विलेज को छोड़ने लगे और सिटीज़ में जाने लगे.
کس کے لیے؟ اپنی جاب کو ڈھونڈنے کے لیے وہ سٹیز کی طرح جانے لگے. انہوں نے فیکٹریز میں کام کرنا شروع کیا, میونسپلٹیز میں کام کرنا شروع کیا. اب جب لوور کاسٹ لوگ سٹیز میں جانے لگے تو سٹیز کا ایکسپینشن ہوا. مینس جب یہ لوور کاسٹ والے سٹیز کی طرف جانے لگے تو سٹیز میں ایکسپینشن ہوا. تو انہوں نے الگ الگ طرح کے کام سٹارٹ کرنا شروع کیا. تو لیبر کی ڈیمانڈ ہونے لگی. روڈز کنسٹرکشن آف روڈز کا کنسٹرکشن ہونے لگا. ڈرینز ہیڈ ٹو بی ڈگ, روڈز لیڈ, بلڈنگز کا کام ہونے لگا. اینڈ سٹیز کلینڈ, اور سٹیز کو صاف کرنے کا کام بھی شروع ہو گیا. دس ریکوائرڈ کولیز, ڈرگرس, کیریئرس, برکلائرز, سیج کلینرز, سویپرز, بلیرز, رکشاز, پلورز. ویئر ڈڈ دس لیبر کم فرام؟ دا پور فرام ولیجز اینڈ اسمال ٹاؤنز. جو یہ سب تھے, جو یہ مزدور تھے, جو یہ لیبررز تھے, انہوں نے الگ الگ کام سٹارٹ شروع کیا. لیبر کی ڈیمانڈ ہونے لگی. روڈز کنسٹرکشن کا کام شروع ہونے لگا. ڈرینیج کا کام شروع ہونے لگا. تو سٹیز کو, ڈرینز کو کلین کرنے کا کام ہوا. جو یہ کہاں سے آتے تھے؟ جو پور پیپل تھے وہ ولیج سے آئے تھے. یہ سب جو تھے یہ پور پیپل تھے, یہ ولیج سے آئے تھے یا پھر اسمال ٹاؤن سے آتے تھے, لیکن وہ سب لوور کاسٹ سے بلانگ کرتے تھے. جو بھی یہ مزدور آتے تھے سٹیز میں, یہ سب دے بلانگ ٹو لوور کاسٹ, یہ لوور کاسٹ سے بلانگ کرتے تھے. اور یہ جو مزدور تھے, انہوں نے بھی اور ایک کام سٹارٹ کرنا شروع کیا پلانٹیشن میں. انہوں نے پلانٹیشن کا کام بھی کرنے لگا. کہاں پہ؟ آسام میں. آپ یاد رکھیے گا, آسام میں, موریشس میں, اینڈ ٹرینڈیڈ میں, اور انڈونیشیا میں. ورک ان دا نیو لوکیشن ویر آفن ہارڈ. تو انہوں نے وہاں پر بھی کام. اب یہاں پہ ریزن بھی یہ دیا ہوا ہے کیوں یہ جاتے تھے. یہاں پہ یہ بھی ریزن دیا گیا تھا کہ کیوں یہ جاتے. بٹ دا پور, دا نیو لوکیشن ویر آفن, بٹ دا پور, دا پیپل فرام لو کاسٹ saw this an opportunity to get away from the oppressive hold that upper caste landowners exercised over their lives and the daily humiliation they suffered. تو اب یہاں پہ ریزن دیا ہوا کہ کیوں یہ جو لوور کاسٹ کے پور لوگ تھے یہ کیوں جاتے تھے سٹیز میں. کیونکہ اپر کاسٹ جو تھے یہ ان کو بہت پریشان کرتے تھے, ان کو بہت اپریس کرتے تھے. اور جو لینڈ اونرز تھے وہ بھی ان کو پریشان کرتے تھے اور وہ سفر کر رہے تھے. آپ یہاں پہ دیکھیے گا جو شپ ہے, اس شپ کا نام ہے جان ایلن کیریڈ مینی انڈین لیبررس. یہ انڈین لیبررس انڈین لیبررس کے تھرو یہ موریشس لے کے جا رہے ہیں. وہ سب لو کاسٹ سے بلانگ کرتے ہیں. جو بھی اس شپ کو موریشس لے جاتے تھے ان کو کون تھے؟ یہ لوور کاسٹ جو تھے, لوور کاسٹ سے بلانگ کرتے تھے, جو اس کو موریشس لے جاتے تھے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, کل ہم اس سے آگے پڑھیں گے انشاءاللہ.